औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रिसालत के टॉपिक में जो हम सूरतें पढ़ रहे हैं उसमें अब अगली सूरा है सूरह ताहा। सूरह ताहा जो है इसकी इब्तिदा भी आपको पता है कि हरूफ मुक़त्ताआत में हो रही है। और हरूफ मुक़त्ताआत का मतलब होता है कि वो अल्फाज जिनको अलहदा अलहदा पढ़ा जाता है उनको मिलाकर नहीं पढ़ा जाता। और ये कोई ऐसी अनयूजुअल बात नहीं थी अरबों के लिए, क्योंकि उनको पता था कि इब्रानी जो है, इब्रानी से अरबी निकली है। और इब्रानी में ये तरीका था कि वो लोग चीज का जो नाम रखते थे वो चीज की शक्ल बनाकर लिखते थे, चीज की शक्ल बनाकर वो दूसरों को बताते थे, समझाते थे उस चीज के बारे में। तो इस तरीके से कुरान मजीद ने भी जब किसी चीज सूरा में कोई मज़मून ज्यादा गालिब होता है तो उसमें उस चीज के हवाले से उसका इब्रानी तरीके से उसका नाम हरूफ मुक़त्ताआत में लिख लिया जाता है। ये जो सूरह ताहा है, ताहा में तोए, जैसे कि मैंने आपसे कहा था कि ये जो इब्रानी लोग थे वो तोए को सांप के लिए इस्तेमाल करते थे, कि सांप के लिए वो तोए की शक्ल में लफ्ज लिखते थे, जिसमें तोए जैसे सांप बैठा होता है, बिल्कुल तोए को ऐसे ही अभी भी ऐसे ही लिखा जाता है। बाज अल्फाज तो अब अपनी शक्ल बदल चुके हैं, लेकिन तोए के बारे में अगर आप देखें तो तोए अभी भी आप लिखें तो ऐसे लगता है कि जैसे सांप बैठा हुआ है। और इसके अंदर आप पूरे कुरान में देख लें कि कोई एक्सेप्शन नहीं है कि जहां जहां हरूफ मुक़त्ताआत में तोए लिखा होता है वहां जरूर सांप का जिक्र आता है, लाजमी तौर पर सांप का जिक्र आता है। और सूरह ताहा के अंदर भी आप देखेंगे कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के हवाले से उनकी लाठी और उनके सांप का जिक्र। ठीक है जी, तो ये आपने देखा कि हरूफ मुक़त्ताआत के हमारे नज़दीक मानी हैं। हमने बहुत सारे मानी डिस्कवर भी कर लिए हैं, कुछ अभी रहते हैं। तो तोए के बारे में तो ये कंफर्म बात है कि ये लाजमी तौर पर सांप के लिए इस्तेमाल होता है, क्योंकि पूरे कुरान में कोई एक्सेप्शन आपको नहीं मिलेगी कि जहां तोए से सूरा शुरू होती है वहां लाजिमन सांप का जिक्र आएगा। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ताहा मा अंजलना अलैकल कुरआन लितश्का इल्ला तज़किरतन लिमन यख्शा। ये सूरह ताहा है। हमने ये कुरान तुम पर है मोहम्मद इसलिए नाजिल नहीं किया कि तुम किसी मुसीबत में पड़ जाओ, ये तो सिर्फ एक याद दहानी है उनके लिए जो बिन देखे अपने परवरदिगार से डरे। ये निहायत एहतमाम के साथ उस हस्ती की तरफ से नाजिल किया गया है जिसने जमीन को और तुम्हारे ऊपर इन ऊंचे आसमानों को पैदा किया। वही रहमान, वो इस कायनात के तख्ते सल्तनत पर जलवा फरमा है। जमीनों आसमान में जो कुछ है, जो कुछ उनके दरमियान है और जो कुछ जमीन के नीचे है, सब उसी के इख्तियार में है। तुम चाहे अपनी बात एलानिया कहो या चुपके से कहो, अल्लाह ताला से कुछ भी छुपा हुआ नहीं, इसलिए कि वो तो चुपके से कही हुई बात बल्कि उससे भी छुपी हुई बात को भी जानता है। वो अल्लाह है, अल्लाह के सिवा कोई इलाह नहीं। तमाम अच्छे नाम अल्लाह ताला के लिए हैं। तुम्हें कुछ मूसा का वाकया पहुंचा जब उसने दूर एक शोला देखा तो अपने घर वालों से कहा, तुम लोग जरा ठहरो, मुझे आग सी दिखाई दी है, मैं वहां जाता हूँ, शायद उससे तुम्हारे लिए एक आध अंगारा ले आऊं या आग पर बैठे हुए लोगों से मुझे रास्ते का कुछ पता चल जाए। ये जी हवाला है जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम मदियन से वापस आ रहे थे। जो लोग नए शामिल हुए हैं उनके लिए थोड़ा सा ब्रीफ कर देती हूँ कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब एक बंदे को बंदा मर गया उनके हाथों और फिरौन ने चाहा कि उनको भी सजा दे के कत्ल कर दे, तो वो मदियन आ गए। मदियन में वो 8 या 10 साल रहे। वहां उनकी शादी हो गई, बच्चे हुए। फिर उन्होंने इरादा किया कि अब मैं वापस मिस्र जाता हूँ और वहां के हालात देखता हूँ और अपनी कौम को देखता हूँ। तो जब वो वादी कोहेतूर के करीब पहुंचे, वादी एमन में पहुंचे, तो उनको दूर से एक रोशनी दिखाई दी। सर्दी बहुत ज्यादा थी तो उन्होंने कहा कि अपने बीवी बच्चों से कि तुम लोग यहाँ ठहरो, मैं आग का अंगारा लेकर आता हूँ और फिर हम लकड़ियां जलाएंगे
اور آرام سے پھر ہم رات گزارتے ہیں۔ لیکن جب وہ اندازے سے اس جگہ پہنچے جہاں سے ان کو لگ رہا تھا کہ آگ جل رہی ہے، تو وہاں انہوں نے اللہ تعالیٰ کی آواز سنی کہ اللہ تعالیٰ نے یہ کہا کہ یہ میں ہوں، اے موسیٰ یہ میں ہوں، اور یہ ایمن کی مقدس وادی ہے، تو اپنے جوتے یہاں پر اتار دو۔ ٹھیک ہے، اور وہاں پر اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ میں نے تمہیں اپنا نبی بنایا ہے۔ تو حضرت موسیٰ نے یہ بات کہی کہ یا اللہ میں نبی کیسے بن سکتا ہوں، میرے کندھوں پر تو ایک بندے کے قتل کا حکم ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ بات کہی کہ یہ اس وقت کا واقعہ ہے جب تم بالکل نادان اور ناواقف تھے، انجان تھے، تمہیں شریعت اور اللہ کے دین کا کچھ پتہ نہیں تھا، لیکن اس کے باوجود بھی تم نے نہ چاہتے ہوئے یہ معاملہ ہو گیا تھا، تو تم نے بہت توبہ کی ہے، لہٰذا اب میں تمہیں نبی بنانے والا ہوں۔ اور انہوں نے کہا کہ میری نبوت میں میرے بھائی ہارون کو بھی شامل کر دیجئے۔ تو اللہ تعالیٰ نے حضرت ہارون علیہ السلام کو بھی ان کے ساتھ نبی بنا دیا۔ تو یہ سارا واقعہ ہے۔ تو جب انہوں نے آگ کو دیکھا تو انہوں نے اپنے گھر والوں سے کہا کہ ٹھہرو، مجھے آگ دکھائی دیتی ہے، شاید کہ میں تمہارے واسطے آگ کا کوئی انگارہ لے آؤں یا میں کوئی آگ لے آؤں تو ہمیں راستے کا بھی پتہ چل جائے۔ پھر جب وہ اس کے پاس پہنچا تو آواز آئی، اے موسیٰ یہ تو میں تمہارا پروردگار ہوں، سو اپنے جوتے اتار دو، اس لیے کہ طوا کی مقدس وادی میں ہو، میں نے تمہیں منتخب کر لیا ہے، لہٰذا وحی کی جا رہی ہے، اس کو توجہ سے سنو، اس میں شبہ نہیں کہ میں ہی اللہ ہوں، میرے سوا کوئی الہ نہیں، سو میری ہی بندگی کرو اور میری یاد کے لیے نماز کا اہتمام رکھو۔ حقیقت یہ ہے کہ قیامت ضرور آنے والی ہے، میں اس کو چھپائے رکھنے کو ہوں، اس لیے آنے والی ہے کہ ہر شخص کو اس کے عمل کا پورا پورا بدلہ دیا جائے۔ چنانچہ کوئی ایسا شخص جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتا، اپنی خواہشوں کا پیرو ہے، تم کو نماز سے نہ روک دے کہ تم ہلاک ہو جاؤ اللہ کے پاس۔ اور یہ موسیٰ تمہارے ہاتھ میں کیا ہے؟ اے موسیٰ، اس نے کہا یہ میری لاٹھی ہے، میں اس پر ٹیک لگاتا ہوں اور اس سے اپنی بکریوں کے پتے جھاڑتا ہوں، اور اس میں میرے کچھ دوسرے کام بھی ہے۔ اللہ نے فرمایا اس کو زمین پہ ڈال دو اے موسیٰ۔ اس پر موسیٰ نے لاٹھی کو زمین پہ ڈال دیا تو کیا دیکھتا ہے کہ وہ ایک سانپ ہے جو دوڑ رہا ہے۔ فرمایا اس کو اٹھا لو، ڈرو نہیں، ابھی ہم اس کو ویسا ہی کر دیں گے جیسے یہ پہلے تھا، اور اپنے ہاتھ کو ذرا اپنے بازو کی طرف سپیڑو، وہ بغیر کسی بیماری کے سفید ہو کر نکلے گا تمہارے لیے ایک دوسرے معجزے کے طور پر۔ اب یہ جو دوسرا ان کے ہاتھ کا سفید ہونا ہے اس کو ید بیضا کہتے ہیں، ید بیضا، سفید ہاتھ۔ یہ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دوسرا معجزہ دیا تھا۔ ایک تو یہ تھا کہ ان کی لاٹھی سانپ بن جاتی تھی، دوسرا معجزہ یہ دیا تھا کہ اپنے ہاتھ کو اپنی بغل میں ڈالو گے تو وہ سورج کی طرح چمکتی ہوئی نکل آئے گی۔ اب یہاں پہ کرسچنز نے جہاں اور بہت ساری تبدیلیاں کی ہیں، اس میں ایک تبدیلی اور انہوں نے کی جو کہ بائبل کے اندر بھی دکھا ہے کہ ان کے ہاتھ پر برس کی بیماری تھی۔ برس کی بیماری آپ سب کو پتا ہے نا کہ وہ جس میں سکن بہت وائٹ سی ہو جاتی ہے، براؤن اور وائٹ ہو جاتی ہے۔ تو انہوں نے یہ کہا کہ حضرت موسیٰ کو برس کی بیماری تھی، تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس کی کریکشن کر کے کہا کہ نہیں، موسیٰ کو کوئی بیماری نہیں تھی، یہ جو تھا یہ اس کا معجزہ تھا جو ہم نے اس کو عطا کیا تھا۔ تو دیکھیے کہ یہ آیت نمبر 22 میں جو ہے کہ وَضْمُمْ يَدَاكَ إِلَىٰ جَنَاحِكَ تخرج بیداء من غیر سوء آیات اخرى، کہ اپنے ہاتھ کو اپنے بغل کی طرف تم سمیٹ لو اور وہ بغیر کسی بیماری کے سفید ہو کر نکلے گا۔ یعنی وہ ہاتھ میں برس کی بیماری نہیں تھی، بلکہ اللہ کی طرف سے وہ ہاتھ چمکتا ہوا نکلتا تھا۔ تو یہ ہماری معجزات ہیں بڑے بڑے، یہ ہمیں موسیٰ تم کو دے رہی ہیں کہ تم ان کو لے کر فرعون کے پاس جاؤ۔ وہ بہت سرکش ہو گیا ہے۔ موسیٰ نے کہا پروردگار تو میرا سینہ کھول دے، میرے کام کو میرے لیے آسان بنا دے، میری زبان کی گرہ سلجھا دے کہ لوگ میری بات کو سمجھیں، میرے خاندان سے وہ میرے لیے ایک وزیر مقرر کر دے، ہارون کو جو میرا بھائی ہے اس کے ذریعے تو میری کمر کو مضبوط کر اور اس کو میری ذمہ داری میں شریک بنا دے کہ ہم زیادہ سے زیادہ تیری تسبیح و تقدیس کریں اور زیادہ سے زیادہ تیرا چرچا پھیلائیں۔ بے شک تو برابر ہمارے حال پر نگران رہا ہے۔ فرمایا تمہاری درخواست منظور ہوئی اے موسیٰ، اور یاد کرو ہم تمہارے اوپر ایک مرتبہ اور بھی احسان کر چکے ہیں، جب ہم نے تمہاری ماں کو وہ بات الہام کی تھی
جو اس وقت تمہیں وحی کی جا رہی ہے کہ اس بچے کو صندوق میں رکھو، پھر صندوق کو دریا میں ڈال دو، پھر دریا کو اس کنارے پہ ڈال دے کہ اس کو وہ شخص اٹھا لے جو میرا بھی دشمن ہے اور اس بچے کا بھی دشمن ہے۔ اب وہ واقعہ آ رہا ہے ابتدا کا، کہ جب ان کی ماں جو تھی وہ ان کے ہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے، تو یہ ڈر تھا کہ فرعون کے سپاہی آئیں گے اور اس بچے کو مار ڈالیں گے، کیونکہ یہی کیا جا رہا تھا کہ فرعون کو لوگوں نے کہا تھا کہ بنی اسرائیل کی تعداد بہت بڑھ گئی ہے، تو یہ نہ ہو کہ یہ آپ کے اقتدار پر قبضہ کر لیں اور آپ کو نکال دیں مصر کے ساتھ قبضہ کر کے، تو ان کی تعداد کو کم کریں۔ تو وہ یہ کرنے لگ گیا کہ وہ ان کے بیٹوں کو قتل کرتا تھا اور ان کی عورتوں کو زندہ رکھتا تھا اپنی عیاشی کے لیے اور اپنے کام کاج کے لیے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام جب پیدا ہوئے تو ان کی ماں کو بھی یہی خیال تھا کہ یہ نہ ہو کہ سپاہی آ کر میرے بچے کو مار دیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ بات کہی کہ دیکھو ابھی تو تم اس کو دودھ پلاؤ، اپنی آنکھیں ٹھنڈی کرو، اور جب تمہیں یہ پتا چلے کہ بستی کے اندر سپاہی آ رہے ہیں تو تم اپنے بچے کو ایک ٹوکری میں ڈال کر، لکڑی کی ٹوکری بنا کر اس میں ڈال کر تم دریائے نیل میں ڈال دینا، دریائے نیل میں، ٹھیک ہے، مصر کے عین وسط میں یہ دریا بہتا ہے، تو اس میں ڈال دینا، پھر دریا کنارے پہ ڈال دے کہ اس کو وہ شخص اٹھا لے جو میرا بھی دشمن ہے اور اس بچے کا بھی دشمن ہے، اور میں نے تم پر اپنی طرف سے محبت کا ایک سایہ ڈال دیا۔ حضرت موسیٰ سے اللہ کہہ رہے ہیں تاکہ وہ بھی شفقت کے لیے مجبور ہو جائیں، تاکہ تم میری نگرانی میں پالے جاؤ۔ اب اللہ تعالیٰ نے یہ بات کہی کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام بچے تھے، ان کا اتنا منموہنا خوبصورت چہرہ میں نے بنا دیا چھوٹے سے بچے کا کہ جو دیکھتا تھا اس کو ان پہ پیار آتا تھا۔ تو لہٰذا وہ جب ان کو نیل میں، دریائے نیل میں ڈالا گیا تو ان کی ٹوکری بہتے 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 بادشاہ کے محل تک پہنچ گئی، اور وہاں پر پھر ملکہ اور اس کے ساتھ جو اس کی لونڈیاں تھیں، غلام تھے، غلام لیڈیز تھیں، وہ تھیں، تو حضرت ان کی فرعون کی وائف نے دیکھا، ان کو یہ بچہ بہت پیارا لگا، ان کے پاس کوئی نرینہ اولاد نہیں تھی، تو انہوں نے فرعون، جو بڑے والا فرعون تھا، اس کو کہا کہ ہمارے ہاں لڑکا نہیں ہے، تو یہ بچہ مجھے بہت اچھا لگتا ہے، تو کیا میں اس کو لے لوں، اپنا بیٹا بنا لوں؟ تو اس طریقے سے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام ہیں وہ فرعون ہی کے گھر میں پروان چڑھنے لگے۔ تو اس وقت جب تمہاری بہن اجنبی بن کر بار بار جاتی، پھر ان سے کہتی کہ اب قرآن مجید شارٹ وے میں واقعات کو بیان کر رہے ہیں، کسی جگہ اللہ تعالیٰ پوری ڈیٹیل بیان کرتا ہے، کسی جگہ اللہ تعالیٰ شارٹ طریقے سے بات کو بیان کرتے ہیں۔ تو یہاں پر مختصر ہر چیز کا اشارہ ہے کہ اس طرح سے وہ محل میں پہنچ گئے، دودھ نہیں پی رہے تھے، کسی عورت کے دودھ کو منہ نہیں لگا رہے تھے، تو پھر ان کی جو بہن ہے حضرت موسیٰ کی، وہ جا رہی تھی ٹوکری کے ساتھ ساتھ کہ میں دیکھوں کہ یہ ٹوکری کہاں جاتی ہے، تاکہ وہاں حضرت موسیٰ کو جا کر میں دیکھ سکوں۔ تو انہوں نے جب دیکھا کہ یہ تو محل والوں نے اٹھا لیا ہے اور بچہ کسی کا بھی دودھ نہیں پی رہا، تو ان کی بہن نے کہا کہ میں ایک ایسے خاندان کو جانتی ہوں جو بہت اچھے صاف ستھرے لوگ ہیں، تو وہ یقیناً اس خاتون کا دودھ بچہ پی لے گا، تو اس طریقے سے آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ اس طرح جب وہ اپنی ماں کو لے کر آئی، تو حضرت موسیٰ، ظاہر ہے وہ ماں تھی، پہلے سے ہی دودھ پلا رہی تھی، تو فٹافٹ دودھ پینا شروع ہو گئی۔ تو اس طرح اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس طرح ہم نے تم کو تمہاری ماں کی طرف لوٹا دیا کہ اس کی آنکھیں ٹھنڈی ہوں اور اس کو غم نہ رہے، یاد کرو کہ تم نے ایک شخص کو قتل کر دیا تھا، پھر ہم نے تم کو اس غم سے بھی نجات دی اور تم کو خوب خوب جانچا، پھر ہماری عنایت سے تم کئی سال مدین کے لوگوں میں رہے، پھر ٹھیک ایک اندازے کیے ہوئے وقت پر یہاں پہنچ گئے، اے موسیٰ، اور اب ان سب مراحل سے گزار کر میں نے تمہیں اپنے کار خاص کے لیے تیار کر لیا۔ اس کے بعد موسیٰ مصر پہنچے تو ارشاد ہوا، تم اور تمہارا بھائی میری نشانیوں کے ساتھ جاؤ اور دیکھو، میرے ذکر میں سستی نہ کرنا، تم دونوں فرعون کے پاس جاؤ، حقیقت یہ ہے کہ وہ بہت سرکش ہو گیا ہے، سو اسے نرمی کے ساتھ بات کرنا، شاید کہ وہ یاد دہانی حاصل کرے یا میرے عتاب سے ڈرے۔ انہوں نے عرض کیا، اے ہمارے پروردگار، ہمیں اندیشہ ہے کہ اس کو سنتے
ही वो तुम पर ज्यादती करे या उसकी सरकशी कुछ और बढ़ जाए, फरमाया अंदेशा ना करो, मैं तुम दोनों के साथ हूँ, सब कुछ सुनता और देखता हूँ। सो उसके पास जाओ और उनसे कहो कि हम तेरे रब के भेजे हुए फरिश्ते हैं, इसलिए कि बनी इसराइल को हमारे साथ जाने दो और इनको तंग ना करो। हम तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से एक बड़ी निशानी लेकर आए हैं और पैगाम भी के सलामती इन पर जो हिदायत की पैरवी करें। हमको वही की गई है उन पर, अलबत्ता अजाब है जो जुटलाएं और मुंह मोड़ें। उन्होंने यही बात आकर कह दी तो फिरौन ने पूछा, अच्छा तो फिर तुम दोनों का रब कौन है मूसा? इसने जवाब दिया, हमारा रब वही है जिसने हर चीज को इसकी खिलकत अता की। फिर रहनुमाई फरमाई। फिरौन ने कहा, फिर अगली कौमों का क्या हाल है? मूसा ने जवाब दिया, इनका इल्म मेरे परवरदिगार के पास एक रजिस्टर में महफूज है। मेरा रब ना कभी भटकता है ना भूलता है। वही जिसने जमीन को तुम्हारे लिए गहवारा बनाया और उसमें तुम्हारे लिए राहें निकाल दी और आसमान से पानी बरसाया, फिर उससे हमने मुख्तलिफ नबातात की गुनागुन किस्में पैदा की। खाओ और अपने मवेशियों को भी खिलाओ। इसके अंदर अकल वालों के लिए यकीनन बड़ी निशानियां हैं। तुम लोग अगर समझो तो हकीकत यह है कि हमने इस जमीन में तुमको पैदा किया, फिर इसी में तुमको लौटाएंगे और इसी से तुमको दोबारा निकाल खड़ा करेंगे। हमने फिरौन को अपनी सब निशानियां दिखा दी, इस पर भी वो जुटलाए चला गया और नहीं माना। उसने कहा, मूसा क्या तुम इसलिए हमारे पास आए हो कि अपने जादू के जोर से हमको मुल्क से निकाल बाहर करो? यही बात है कि हम तुम्हारे मुकाबले में ऐसा ही जादू लेकर आएंगे, तो हमारे और अपने दरमियान एक वादा ठहरा लो, कोई बीच की जगह ना हम उसकी खिलाफवर्जी करें ना तुम उसकी खिलाफवर्जी करना। यानी दोनों एक खुले मैदान में पहुंचे और अपना अपना कर्तव्य पेश करें। मूसा ने कहा, तुम्हारे लिए जश्न के दिन का वादा है और ये इसलिए लोग दिन चढ़े जमा किए जाएंगे। ये बात तय हुई तो फिरौन वहां से हटा और अपने सारे दाव इकट्ठे किए, फिर मुकाबले पर आ गया। उस दिन जब लोग जमा हुए तो मूसा ने मुकाबले से पहले इन्हें तंबी की, फरमाया, शामत के मारो अल्लाह के शरीक ठहरा कर तुम अल्लाह पर झूठ ना बांधो कि किसी अजाब से तुम्हारी जड़ उखाड़ दी जाए। याद रखो, खुदा पर जिसने भी झूठ बांधा वो नामुराद हुआ। और इस पर वो अपने मामले में बहम बहसा बहसी और चुपके चुपके मशवरे करने लगे। बिलाखिर उन्होंने कहा, ये दोनों यकीनन बड़े माहिर जादूगर हैं, ये चाहते हैं कि अपने जादू के जोर से तुमको तुम्हारे मुल्क से निकाल दें और तुम्हारी इस तरह मिसाली तरीके जिंदगी का खात्मा कर दें। तो अपनी तदबीरें इकट्ठी कर लो, फिर मुत्तहिद होकर इसके मुकाबले में आओ और अच्छी तरह समझ लो कि आज वही कामयाब रहेगा जो गलबा पाएगा। जादूगर बोले, मूसा या तुम फेंको या ये हो कि हम फेंकते हैं। यानी जो मोजजा दिखाना है या जादू दिखाना है, तो मूसा ये तुम पहले फेंकते हो या हम फेंकते हैं? मूसा ने कहा, नहीं पहले तुम फेंको। उन्होंने फेंका तो यकायक उनकी रस्सियां और लाठियां उनके जादू के जोर से उनको इस तरह दिखाई देने लग गई गोया के दौड़ रही हूं। तो ये कुरान मजीद ने इसके लिए जो अल्फाज इस्तेमाल किए हैं वो है युखय्यलु अलैहि, कि जादू से किसी चीज की हकीकत तो माहियत नहीं बदलती। दरअसल निगाह और तसव्वुर की जाने वाली जो कुव्वत है वो मुतासिर होती है और इंसान देखने वाले को वही नजर आता है जो जादूगर दिखाना चाहता है। यानी जादू के अंदर जब वो लाठियां और रस्सियां थी, वो हकीकत में सांप नहीं बने थे, बल्कि लोगों को लग रहा था, क्योंकि जादूगर उनकी नजर पे कब्जा करता है, लोगों की नजर पे कब्जा करता है और उनकी नजर को वही नजर आता है जो वो दिखाना चाहता है। तो लिहाजा लोगों को ऐसे ही लगा कि वो जो है वो सांप है। तो इस तरीके से उन्होंने ये डाल दिया, तो इस तरह से उनको दिखाई देने लगा कि ये गोया के दौड़ रही हैं। इस पर मूसा अपने ही दिल में थोड़ा थोड़ा डरा कि कहीं मैं नाकाम ही ना हो जाऊं। ठीक है। इस पर हमने उससे कहा, डरो नहीं, यकीन है मूसा तुम ही गालिब रहोगे और इसको जो तुम्हारे हाथ में है जमीन पे डाल दो। उन्होंने जो कुछ बनाया ये अभी इसको निकल जाएंगे, इसलिए कि जो कुछ उन्होंने बनाया वो महज जादूगर का फरेब है और जादूगर जहां से भी आए हक के मुकाबले में वो कभी कामयाब नहीं होता। आखिर को यही हुआ कि जादूगर सजदे में गिर पड़े। उन्होंने बेख्तियार कहा, हम मूसा और हारून के रब पर ईमान। ये वाकया है कि जिसको मैं अक्सर कोट करती हूँ कि सच्चाई हकीकत हर एक की जिंदगी में एक दफा जरूर आती है। कुछ लोग इतने खुशकिस्मत होते हैं कि वो लपक कर उसको पकड़ लेते हैं उस चीज को, और कुछ लोग इतने बदकिस्मत होते हैं कि हकीकत के वाजे हो जाने के बाद भी वो इनकार करते हैं। बस यहीं से खुशकिस्मती और बदकिस्मती का दौर शुरू होता है।
لہذا یہ جادوگر خوش قسمت تھے کہ جو ہی انہوں نے دیکھا کہ حضرت موسیٰ جو پیش کر رہے ہیں وہ جادو نہیں ہے، وہ کوئی بہت بڑا معجزہ ہے جو بہت بڑی ہستی کی طرف سے ان کو دیا گیا، تو انہوں نے فرعون سے کہا کہ اب تم ہمارے ساتھ جو بھی کرو ہم اپنے ایمان کو نہیں چھوڑیں گے۔ دوسری طرف میں اس کا حوالہ دیتی ہوں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب بتوں کو توڑ دیا اور اپنا کلہاڑا بڑے بت پہ رکھ دیا، تو انہوں نے پوچھا کہ یہ ابراہیم، یہ تو نے ہمارے بتوں کے ساتھ کیا ہے کیونکہ تو ان کو برا کہتا ہے۔ حضرت موسیٰ نے کہا بلکہ ان سے پوچھو، مجھ سے کیا پوچھتے، انکار نہیں کیا۔ اس کو کہتے ہیں توڑیا، ٹھیک ہے، کہ سچ کو آپ اس طریقے سے بیان کریں کہ آپ کو کوئی خطرہ بھی نہ ہو اور دوسرا سننے والا اس کو سچ سمجھے۔ تو انہوں نے کہا کہ بلکہ اس سے پوچھو نا، یہ جو بڑا ہے۔ تو انہوں نے کہا ہم اس سے کیا پوچھیں، یہ نہ بول سکتا ہے، نہ دیکھ سکتا ہے، نہ ہل سکتا ہے، اگر مکھی اس پہ بیٹھ جائے تو ہٹا نہیں سکتا۔ تو حضرت ابراہیم نے کہا یہی تو میں تم سے کہتا ہوں کہ تم ایسے بے جان پتھروں کی عبادت کیوں کرتے ہو کہ جو تم کو نہ نفع دے سکتا ہے نہ نقصان دے سکتا ہے۔ تو قرآن مجید کہتا ہے کہ چند لمحوں کے لیے وہ اس بات کو سن کر حیران ہو گئے، اور انہوں نے کہا کہ ابراہیم تو سچ کہہ رہا ہے، ہم تو غلط کر رہے ہیں۔ لیکن دوسرے ہی لمحے انا، خودداری، تکبر آڑے آ گیا، اور ہمارے ماں باپ کیسے غلط ہو سکتے ہیں، یہ آڑے آ گیا۔ لہٰذا انہوں نے حضرت ابراہیم کی بات کو ماننے سے انکار کر دیا۔ یہ ہے جی فرق، کہ سچائی ہر ایک کی زندگی میں آتی ہے۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ خوش قسمت ہوتے ہیں، آگے بڑھ کر عقل مند لوگ اس سچائی کو قبول کر لیتے ہیں، اور کچھ لوگ جو ہیں وہ انکار کر دیتے ہیں۔ بس یہیں سے پھر ہدایت اور گمراہی کا معاملہ جو ہے نا وہ شروع ہو جاتا ہے۔ اس پر فرعون نے کہا تم نے میری اجازت کے بغیر اس کی تصدیق کر دی، یقیناً وہ تمہارا گرو ہے جس نے تمہیں جادو سکھایا ہے۔ اچھا اب میں تمہارے ہاتھ اور پاؤں بے ترتیب کٹواؤں گا اور تمہیں سب کے سامنے ضرور کھجور کے تنوں پر سولی دوں گا، تمہیں خوب پتہ چل جائے گا کہ ہم دونوں میں سے کس کی سزا زیادہ سخت اور زیادہ دیر تک رہنے والی ہے۔ جادوگروں نے جواب دیا ہم ان روشن نشانیوں پر ہرگز تم کو ترجیح نہیں دیں گے جو ہمارے سامنے آ چکی ہے، نہ اس ذات پر جس نے ہمیں پیدا کیا، اس لیے کہ تمہیں جو کچھ کرنا ہے کر گزرو۔ تم جو کچھ کر سکتے ہو اسی دنیا کی زندگی کا کر سکتے ہو۔ ہم تو اپنے پروردگار پر ایمان لے آئے ہیں اس لیے کہ وہ ہماری خطائیں معاف کر دے اور اس جادو کو بھی معاف کر دے جس پر تو نے ہمیں مجبور کیا۔ اللہ ہی بہتر ہے اور وہی باقی رہنے والا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ جو شخص بھی مجرم بن کر اپنے پروردگار کے سامنے حاضر ہوگا اس کے لیے جہنم ہے، وہ اس میں نہ مرے گا نہ جیے گا۔ اس کے برخلاف جو مومن ہو کر اس کے حضور آئیں گے، جنہوں نے نیک عمل کیے ہوں گے، تو یہی لوگ ہیں جن کے لیے اونچے درجے ہیں، ہمیشہ رہنے والے باغ جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، اس میں وہ ہمیشہ رہیں گے، اور یہ صلہ ہے ان کا جو پاک بازی اختیار کریں۔ اس کے بعد کچھ عرصہ گزرا یہاں تک کہ میری حجت تمام ہو گئی۔ ہم نے موسیٰ کو وحی بھیجی کہ میرے بندوں کو راتوں رات نکل جاؤ یہاں سے لے کر، پھر دریا سامنے آئے تو اپنا عصا اس پر مارنا تو درمیان میں سے ایک سوکھا راستہ نکل آئے گا، تم اطمینان سے پار ہو جاؤ، تمہیں نہ کسی کی آپ پکڑنے کا خطرہ ہوگا نہ ڈوبنے کا۔ پھر جب وہ نکلے تو فرعون نے اپنی فوجوں کے ساتھ ان کا پیچھا کیا، پھر اس کو اور اس کی فوج کو دریا سے ڈھانپ دیا۔ جس چیز نے ڈھانپ لیا، حقیقت یہ ہے کہ فرعون نے اپنی قوم کو گمراہی میں مبتلا کیا تھا اور ان کو صحیح راہ نہیں دکھائی تھی۔ اے بنی اسرائیل، ہم نے اس طرح تمہارے اس دشمن سے تم کو نجات دی اور تم سے طور کے مقدس کنارے کا وعدہ ٹھہرایا، تم پر منو سلوہ اتارا اور ہدایت کے ساتھ ہماری دی ہوئی پاکیزہ چیزوں کو کھاؤ اور ان کے معاملے میں سرکشی نہ کرو، ورنہ تم پر میرا عذاب آ جائے گا۔ اور یاد رکھو جس پر میرا عذاب نازل ہوا وہ پھر گر کے رہا، البتہ جو توبہ کریں گے، ایمان لائیں گے، اچھے عمل کریں گے، پھر ہدایت پر رہیں گے تو ان کے لیے بہت زیادہ بخشنے والا اجر ہے۔ پھر ہوا یہ کہ موسیٰ اس وعدے کے لیے وقت سے پہلے ہی پہنچ گیا۔ فرمایا اپنی قوم کو چھوڑ دو کہ تم جلدی کیوں مچائے ہوئے ہو۔ موسیٰ نے کہا، اس نے عرض کی، وہ لوگ بھی میرے پیچھے پیچھے ہی ہیں۔ اے پروردگار، میں تیری خوشنودی کے لیے تیرے حضور جلدی چلا آیا ہوں۔ فرمایا اچھا یہ بات ہے تو سن لو، ہم نے تمہاری قوم کو تمہارے پیچھے فتنے میں ڈال دیا اور سامری نے ان کو گمراہ کر دیا۔ سامری ان کا ایک بہت بڑا جادوگر تھا۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر اللہ تعالیٰ سے 30 راتوں کا وعدہ پورا کرنے کے لیے گئے اور اللہ تعالیٰ نے ان کو تورات دینی تھی، تو وہ کیا کیا کہ پیچھے اللہ تعالیٰ چونکہ وہ وقت سے پہلے پہنچ گئے تھے
تو اللہ ताला अपने नबियों की तरफ से कोई कोताही को बर्दाश्त नहीं करता, तो लिहाजा वो 30 रातों का वादा जो है वो 40 रातों पे पूरा हुआ। और फिर उसके बाद अल्लाह ताला इन्होंने क्या किया कि अपने जादूगर से कहा कि आप ऐसा कीजिए कि आप हमारे लिए एक बना दीजिए, एक बैल बना दीजिए, बैल का बच्चा बछड़ा बना दीजिए, जैसे कि सामने वाली बस्ती वाले हैं, तो आप हमारे लिए बना दीजिए ताकि हम लोग जो हैं वो उसकी परस्तिश कर सकें, हम उसकी इबादत कर सकें। तो सामरी ने क्या किया कि उन सब से जो उनके पास जेवरात थे वो लेकर उनको पिघलाया और उसका एक बछड़ा बना दिया और वो उसकी परस्तिश करने लग गए। तो जब मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम की तरफ आए तो अफसोस की हालत में अपनी कौम की तरफ पलटा। उसने जाकर उनसे कहा, मेरी कौम के लोगों, क्या तुम्हारे परवरदिगार ने तुमसे अच्छा वादा नहीं किया था? तो तुम पर ज्यादा वक्त गुजर गया कि तुमने ये चाहा कि तुम पर तुम्हारे परवरदिगार का गजब नाजिल हो और इसलिए तुमने मेरे अहद की खिलाफवर्जी कर डाली। उन्होंने जवाब दिया, हमने आपके साथ वादे की खिलाफवर्जी कुछ अपने इख्तियार से नहीं की, बल्कि हुआ ये कि हमसे लोगों के जेवरात का बोझ नहीं उठाया गया और इसके मुतालबे पर हमने उसे उतार फेंका और इस तरह सामरी ने अपना हुनर दिखाया। सामरी एक मुनाफिक इंसान था, बनी इसराइल का, और ये कहता तो था कि मैं साहिब ईमान हूँ, लेकिन जिस वक्त भी उसको मौका मिलता वो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ तकरीर करके लोगों को बज़्ज़न करने की कोशिश किया करता, हर मौका पर वो ऐसा ही करता था। तो उसने जेवरात से सामरी ने उनके लिए एक बछड़ा बनाकर निकाल खड़ा किया, एक धड़ जिससे बैल की सी आवाज निकलती थी। इस पर कहने लगा, यही तुम्हारा माबूद है, यही मूसा का माबूद है, मगर वो उसे भूल गया है। उन पर अफसोस, फिर क्या वो देखते नहीं कि ना उनकी किसी बात का जवाब दे सकता है, ना उनको कोई नफा या नुकसान पहुंचा सकता है। और हारून इससे पहले इनसे कह चुका था कि मेरी कौम के लोगों, तुम इस बछड़े के जरिए से फितने में डाल दिए गए हो। तुम्हारे परवरदिगार तो हकीकत में खुदाए रहमान है, सो तुम मेरी पैरवी करो, मेरी बात मानो। मगर उन्होंने कह दिया कि हम तो इस बछड़े की परस्तिश में लगे रहेंगे यहाँ तक कि मूसा लौट कर हमारे ही पास आ जाए। ठीक है। तो कौम के सरदारों से पूछने के बाद मूसा हारून की तरफ पलटा और बोला, हारून, जब तुमने देखा कि ये गुमराह हो रहे हैं तो तुम्हारा हाथ किस चीज ने पकड़ लिया कि तुम मेरी पैरवी ना करो? फिर क्या तुमने मेरे हुक्म की नाफरमानी कर डाली? हारून ने जवाब दिया, ए मेरी माँ के जने, ना मेरी दाढ़ी पकड़ी है ना मेरा सर। मुझे अंदेशा हुआ कि तुम आकर कहोगे कि तुमने बनी इसराइल के दरमियान फूट डाल दी थी और मेरी बात का लिहाज नहीं किया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जब आए तो सबसे पहले तो उन्होंने अपने भाई को उसके बालों से घसीटा, ठीक है, उसको मारा कि ये क्या किया तुमने? तुमने कौम की निगहबानी नहीं की, इतना बड़ा जुर्म वो कर रहे हैं। थोड़े ही दिनों के अंदर के मैं शरीयत लेने गया तो उन्होंने कहा कि भाईजान, ए मेरी माँ के भाई, मेरे माँ के बेटे, मेरे भाई, आप मेरे साथ सख्ती ना कीजिए। मैंने इनको रोकने की भरपूर कोशिश की थी, लेकिन मैंने इनके साथ सख्ती इसलिए नहीं की कि ये 12 कबीले आपस में कहीं लड़कर खून रेजी करना शुरू ना कर दें और लड़ाई करना, फितना फसाद पैदा करना ना शुरू कर दें। तो मैं तो बस आपका इंतजार कर रहा था। मूसा ने कहा, और सामरी तेरा क्या मामला है? उसने जवाब दिया, मैंने वो चीज देखी जो दूसरों ने नहीं देखी। तो उसके मुताबिक मैंने एक फरिश्ते के नक्शे कदम से एक मिट्टी खाक की उठा ली, फिर उसको बछड़े में डाला। तो मेरे कहने पर वो उस दिन और इस तरह से वो बछड़ा जो है, मेरे नफ्स ने मुझे गाइड किया और वो बां बां की आवाज निकालने लगा, यानी वो बछड़ा ओरिजिनल आवाज निकालने लगा। ये भी अल्लाह की तरफ से आजमाइश थी। लेकिन सामरी ने ये कहा कि मैंने एक फरिश्ते को गुजरते देखा था जो कि किसी और को दिखाई नहीं दिया, तो मैंने उसके रास्ते से मिट्टी उठा ली थी और वो मिट्टी मैंने इस बछड़े में डाली थी। तो उसकी वजह से इसके अंदर से डकारने की आवाजें आने लग गई। तो लोगों को इस तरह मैंने गुमराह किया कि ये तुम्हारा माबूद है, तो तुम देखो इसी की इबादत करो। मूसा ने कहा, ये बात है तो दूर रहो, अब जिंदगी भर तुझे ये कहना होगा कि ला मसासा ला मसात, यानी मुझे कोई ना छुए, मुझे कोई ना छुए। गोया वो सामरी पागल हो गया। हजरत मूसा ने कहा कि जा तू पागल हो जा, और पागल होकर तो बियाबानों में इस तरह से दीवाना होकर चिल्लाए कि ला मसास ला मसास, कोई मेरे करीब ना आए, कोई मेरे करीब ना आए, कोई मुझे ना छुए, कोई मुझे ना छुए, पागल बन जाओ। तो ये उसकी सजा रही सामरी की कि सारी जिंदगी
وہ دنیا میں جب تک زندہ رہا وہ پاگل اور دیوانہ بن کے اچھوت بن کر لوگوں سے یہی کہتا رہا کہ میں گندا ہوں، مجھے نہ چھونا، میرے قریب نہ آنا۔ اور اس کے بعد تیرے پروردگار کا ایک اور بھی وعدہ ہے جو تجھ سے کبھی ٹلے گا نہیں، یعنی کیا یہاں دنیا میں تو خدا تجھ کو تو تکلیف دے گا، اے سامری وہ دے گا، اس کے بعد قیامت پر جو تجھے سزا ملے گی اب وہ کبھی ٹلنے والی نہیں۔ یہ وہ اسی طرح کا منافق انسان تھا جیسے کہ یہودیوں کے بارے میں قرآن مجید کہتا ہے کہ سامنے تو وہ یہی کہتا تھا کہ میں اہل ایمان ہوں، لیکن بعد میں وہ ہر طرح سے کوشش کرتا کہ اللہ اور حضرت موسیٰ کی مخالفت کر کے ان کی تعلیم کو ضائع کرے اور اپنے معبود کو دیکھ جس پر تو لگا بیٹھا تھا۔ ہمارا فیصلہ ہے کہ ہم ابھی اس کو جلا دیں گے، پھر دریا میں بکھیر کر پھر بہا دیں گے۔ لوگوں تمہارا معبود صرف اللہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں، اس کا علم ہر چیز پر حاوی ہے۔ اس طرح محمد ہم تمہیں ماضی کے سارے واقعات سناتے ہیں اور اس لیے ہم نے خاص اپنے پاس سے تم کو ایک یاد دہانی عطا فرمائی ہے، جو اس منہ سے موڑیں گے وہ قیامت کے دن ایک بھاری بوجھ اٹھائیں گے اور ہمیشہ اسی کے وبال میں رہیں گے، اور قیامت کے دن وہ ان کے لیے بہت برا بوجھ ہوگا۔ جس دن سور پھونکا جائے گا اور مجرموں کو ہم اس دن اس حال میں اکٹھا کریں گے کہ خوف کے مارے ان کی آنکھیں نیلی پڑی ہوں گی۔ وہ چپکے چپکے آپس میں کہیں گے کہ تم دنیا میں مشکل سے 10 دن رہے، ہم خوب معلوم ہے جو کچھ وہ کہیں گے۔ جبکہ ان میں سے جو ان کے خیال میں سب سے بہتر اندازہ لگانے والا ہوگا وہ کہے گا تم 1 دن سے زیادہ نہیں رہے۔ وہ تم سے پہاڑوں کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ اس دن اس کا کیا بنے گا، تو کہو کہ میرا رب ان کو دھول بنا کے اڑا دے گا، پھر زمین کو چٹیل میدان بنا کر چھوڑے گا، تم اس میں کوئی موڑ کوئی ٹیلا نہ دیکھو گے۔ اس دن سب پکارنے والے کے پیچھے چل پڑیں گے، اس سے ذرا ادھر ادھر نہ ہو سکیں گے اور تمہاری آوازیں خدائے رحمان کی آگے نیچی ہو جائیں گی، سو تم ایک دبی دبی سرگوشی کے سوا کچھ نہ سنیں گے۔ اس دن کسی کی شفاعت نفع نہ دے گی الا یہ کہ رحمان ہی کسی کو بولنے کی اجازت دے اور اس کے لیے کوئی بات کہنا پسند کرے، اس لیے کہ وہ ان کے آگے اور پیچھے جو کچھ ہے سب کو جانتا ہے اور ان کا علم اس کا احاطہ نہیں کر سکتا۔ سب کے چہرے اس حی و قیوم کے سامنے جھکے ہوں گے۔ اس دن نامرادی ہے ان کے لیے جو ظلم کا بوجھ اٹھائے ہوئے ہوں گے۔ اس کے برخلاف جو نیک عمل کرے گا، اس کے ساتھ بھی نیک ایمان بھی رکھتا ہوگا، اس کو البتہ کسی زیادتی اور کسی حق تلفی کا اندیشہ نہیں ہوگا۔ ہم نے محمد اس یاد دہانی کو اس طرح عربی قرآن کی صورت میں اتارا ہے اور اس میں اپنی طرح طرح سے ڈراوے بیان کر دیے ہیں تاکہ لوگ خدا کے غضب سے بچیں یا ان کے اندر وہ کچھ سوچ پیدا ہو تو اللہ برتر ہے، بادشاہ حقیقی، اور اپنی حکمت کے مطابق کسی قرآن کو تدریج کے ساتھ اتارے گا جو اس نے مقرر کی ہو۔ دیکھو تم اپنی وہی اس وحی کے پورا ہو جانے سے پہلے اس قرآن کو پانے کی جلدی نہ کرو اور دعا کرتے رہو، اے میرے رب میرے علم میں اضافہ کر۔ یہ کیفیت بیان ہوئی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ آپ وحی کے نازل ہونے کا بڑی بے چینی سے انتظار کرتے تھے، اور جب حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ کے پاس وحی لے کر آتے تو آپ جلدی جلدی اس کو پڑھ کر یاد کرنے کی کوشش کرتے تھے کہ کوئی لفظ مجھ سے چھوٹ نہ جائے، ٹھیک ہے، جلدی جلدی۔ تو اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ دیکھیں آپ پریشان نہ ہوں، آپ گھبرائیں نہیں اور قرآن کو جلدی جلدی پڑھ کر یاد کرنے کی کوشش نہ کریں۔ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اس قرآن کو آپ کے سینے میں محفوظ کر دیں گے اور آپ کو قرآن یاد کرا دیں گے، علم آپ کے علم میں نازل کر دیں گے اور آپ کو کوئی لفظ اس کا نہیں بھولے گا۔ تو آپ ساتھ ساتھ یہ دعا بھی کرتے چلے جایا کریں کہ رب زدنی علم، اے میرے رب میرے علم میں اضافہ کر، یہ والی دعا آپ پڑھتے رہا کریں۔ تو اس لیے تم جس ذمہ داری کو پورا کرنے کے لیے بھیجے گئے ہو وہ ایک بھاری ذمہ داری ہے۔ ہم نے اس سے پہلے آدم پر ایک عہد کی ذمہ داری ڈالی تھی تو وہ بھول گیا اور ہم نے ارادے کی پختگی نہیں پائی۔ وہ کیا تھا کہ تم نے اس درخت کے پاس نہیں جانا، یہ وعدہ کیا تھا، لیکن آدم اس وعدے کو پورا نہیں کر سکا۔ تو اب جو ہے وہ اللہ کا دین پہنچانے کی ذمہ داری اے محمد ہم آپ پہ ڈال رہے ہیں، بس آپ اپنی ذمہ داری کو ادا کیجئے اور اس کے علاوہ آپ کی کوئی ذمہ داری نہیں۔ اور اس وقت کو یاد کرو جب ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو تو وہ سجدہ ریز ہو گئے، مگر ابلیس نہیں مانا اور اس نے انکار کر دیا۔ اس پر ہم نے کہا اے آدم یہ تمہارا اور تمہاری بیوی کا دشمن ہے، تو ایسا نہ ہو کہ یہ تم دونوں کو اس باغ سے نکلوا دے، پھر تم محروم ہو کر رہ جاؤ۔ یہاں تو تمہیں یہ آسائش ہے کہ نہ اس میں بھوکے رہتے ہو، نہ لباس کی ضرورت ہوتی ہے، نہ تم اس میں پیاس
सताती है, न धूप लगती है, लेकिन शैतान ने इनको वरगलाया। उसने कहा, आदम मैं तुमको वो दरख्त बताऊं जिसमें तुम्हारी हमेशा की जिंदगी है, और इस बादशाही का पता बताऊं जिसपे कभी जवाल नहीं आएगा। अब ये किसी फल से तो ऐसा नहीं हो सकता। ये हमेशा, ये इशारा किया उन्होंने, ये औलाद से ये फल तुमको मिलेगा। मियाँ बीवी के रिलेशनशिप के जरिए औलाद जो तुम्हारी पैदा होगी वो तुम्हारे नाम और नस्ल को हमेशा बाकी रखेगी। तो ये था वो दरख्त। तो इस तरह हमेशा की जिंदगी है और बादशाही का पता बताऊं जिस पर कभी जवाल नहीं आएगा। सो उसकी तरगीब से आदम और हव्वा दोनों ने उस दरख्त का फल खा लिया और उनके पर्दे की जगह एक दूसरे पर जाहिर हो गई। यानी उनकी वो शर्मगाहें, जब वो एक दूसरे के करीब हुए तो वो शर्मगाहें उनकी जाहिर हो गई। देखिए कुरान अपने अल्फाज में कह रहा है। अब इससे ज्यादा कुरान और क्या बात आपको कहे कि आप कभी सेब का दरख्त मुराद लेते हैं तो कभी आप गंदुम का दाना मुराद लेते हैं, जबकि अल्लाह ताला साफ अल्फाज में कह रहा है कि उन्होंने उस दरख्त का फल खा लिया और उनके छुपाने की शर्मगाहें एक दूसरे पर जाहिर हो गई और वो उसको छुपाने के लिए अपने ऊपर बाग के पत्ते गांटने लगे। ठीक है। और इस तरह आदम ने अपने परवरदिगार की नाफरमानी की और राह रात से भटक गया। फिर उसके परवरदिगार ने उसको बुजुर्ग किया तो अपनी अनायत से उसकी तौबा कबूल की और उसे रास्ता दिखाया। फरमाया तुम दोनों फरीक यहाँ से उतर जाओ इकट्ठे, तुम दोनों यहाँ से उतर जाओ, यानी आदम और इब्लीस, तुम एक दूसरे के दुश्मन हो। अब तुम इससे उतर जाओ और तुम अब एक दूसरे के लिए दुश्मन हो, आजमाइश हो। तो जो इस आजमाइश में कामयाब रहेगा वो अल्लाह के यहाँ सुरखरू होगा। तो फिर अल्लाह ताला ने, तुम्हारे पास मेरी तरफ से जो हिदायत आएगी तो जो मेरी हिदायत की पैरवी करेगा वो कभी गुमराह नहीं होगा और वो कभी महरूम नहीं रहेगा। और जो मेरे जिक्र से मुंह मोड़ेगा तो इसके लिए तंगी की जिंदगी है और क़यामत के दिन हम इसको अंधा उठाएंगे। वो कहेगा, परवरदिगार तूने मुझे अंधा क्यों उठाया, मैं तो आंखों वाला हूँ। इरशाद होगा, हमारी आयतें तुम्हारे पास आई थी तो तुमने इस तरह इन्हें नजरअंदाज कर दिया, आज तुम्हें भी इस तरह नजरअंदाज किया जाएगा। हम उनको जो हद से गुजर गए अपने परवरदिगार की आयतों को पर ईमान नहीं लाए, इस तरह बदला देंगे और आखिरत का अजाब तो ज्यादा सख्त और ज्यादा देर पा है। फिर क्या इन लोगों को इससे हिदायत नहीं हुई कि इनसे पहले हम कितनी ही कौमों को हलाक कर चुके हैं जिनकी बस्तियों में ये चलते फिरते हैं। हकीकत ये है कि इसमें अकल वालों के लिए बड़ी निशानियां हैं तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से है पैगंबर। अगर ये बात पहले तय ना कर दी गई होती और मोहलत की एक मुकर्ररा मुद्दत ना होती तो जो रवैया इन्होंने इख्तियार किया इसकी पादाश में इन पर लाजमी अजाब आ जाता। तो जो कुछ ये कहते हैं इस पे सब्र करो, अपने परवरदिगार की हमद के साथ उसकी तस्बीह करते रहो, सूरज के निकलने और उसके गुरूब होने से पहले, और रात के औकात में भी तस्बीह करो और दिन के किनारों पर भी, इसलिए कि इसके सिले में खुदा की अनायतों से निहाल हो जाओ। और इसके बाद ग्रोहों को दुनियावी जिंदगी का रौनक का जो साजो सामान इसमें उनकी आजमाइश के लिए दे रखा है उसकी तरफ आंख उठाकर भी ना देखो, और याद रखो कि तुम्हारे परवरदिगार का रिस्क बहुत ही बेहतर है, वही बाकी रहने वाला है। तुम अपने लोगों को नमाज की तलकीन करो और खुद भी इसके पाबंद रहो। हम इनके लिए तुमसे कोई रिस्क नहीं मांगते कि तुम्हें किसी के साजो सामान की तरफ देखने की जरूरत हो। रिस्क तो हम तुम्हें देंगे और हम तुमसे तकवे का तकाजा करते हैं और अंजाम की फरोजमंदी सिर्फ अल्लाह के तकवा वालों के लिए है। इन्हें इसरार है कि अपने परवरदिगार के पास से ये हमारे लिए कोई मौजज़ा मोहम्मद क्यों नहीं लेकर आते। क्या इनके पास अगलों के सहीफों में कुछ है उसकी गवाही नहीं पहुंची? अगर हम इनको इससे पहले ही अजाब से हलाक कर देते तो ये कहते, परवरदिगार तूने हमारे पास कोई रसूल क्यों ना भेजा कि जलीलो रुसवा होने से पहले हम तेरी आयतों की पैरवी करते। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौम का जिक्र है कि इनकी तरफ पहले कोई नबी नहीं आया था, कोई रसूल नहीं आया था। तो अगर इनके गुनाहों की पादाश में हम इनको सजा देते तो ये हमसे गिला करते कि या अल्लाह हमारी हिदायत के लिए भी कोई नबी भेजता तो हम भी तेरी आयतों को पढ़ते और हम सिराते मुस्तकीम पर चलते। तो अब हमने मोहम्मद को भेज दिया है तो अब ये इसकी खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। इनसे कहो हर एक मुंतजिर है तो मोहम्मद तुम भी इंतजार करो, फिर अनकरीब जान लोगे कि कौन सीधी राह पे चलने वाला है और कौन गलत, और कौन मंजिल तक पहुंचा है और कौन सही रास्ते से भटक गया है। ठीक है जी। ये जी थी हमारी सूरह ताहा। और कौली हाजा वस्तगफिरुल्लाह ली लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन।